वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक होंगे। चैप्टर नंबर 13 की ट्रांसलेशन हम लोग कर रहे थे। आज हमने पेज नंबर 82 से स्टार्ट करना है। सॉरी, पेज नंबर 83 से स्टार्ट करना है। हम लोगों ने पढ़ लिया था कि शी वेंट टू हिम एंड आस्क्ड क्वाइटली। यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया था। हम लोग स्टार्ट करना है कि मौलवी अब्बल लुक टुवर्ड्स हिज एल्डेस्ट डॉटर। यहाँ से स्टार्ट करना है। तो मौलवी अब्बल लुक्ड फर्स्ट हिज एल्डेस्ट डॉटर। मौलवी अब्बल ने पहले अपनी सबसे बड़ी बेटी की तरफ देखा। देन टुवर्ड्स द रो ऑफ द चिल्ड्रन, फिर बच्चों की कतार की तरफ या फौज की तरफ देखा। हु हैड अपीयर्ड ऑन द सीन, जो अब वहाँ पर पहुँच गई थी। दे हैड ऑल क्लस्टर्ड, वो सब जमा हो गए थे, इकट्ठे हो गए थे। अराउंड देयर सिस्टर, अपनी बहन के इर्द गिर्द। वो सब अपनी बहन के इर्द गिर्द जमा हो गए थे। दे लुक्ड डिसअपॉइंटेड, वो मायूस दिखाई दिए थे। फॉर, क्योंकि ही हैड रिटर्न्ड एम्प्टी हैंडेड, वो खाली हाथ वापस आ गया था। वो मायूस दिखाई दिए क्योंकि वो खाली हाथ वापस आया था। दे हैड टू बी प्लीज फर्स्ट, पहले उन्हें खुश करना था। सो, बस ही डिक्लेयर्ड स्लोली, उसने आहिस्ता से ऐलान किया। टू नाइट, आज रात, ऑल माई चिल्ड्रन, मेरे सब बच्चे, विल ईट अ स्पेशल ट्रीट, एक ख़ास खाना खाएंगे। अ लिटिल ऑफ शुगर विद ब्रेड, यानी रोटी के साथ थोड़ी सी शक्कर। दिस डिड द ट्रिक, ये चीज़ काम कर गई, या ये चालाकी काम कर गई, या ये बात कारगर साबित हुई। देयर फेसेस, उनके चेहरे, इमीडिएटली फ़ौरन, इमीडिएटली फ़ौरन लिट अप, रोशन हो गए। विद जॉय, खुशी से, उनके चेहरे खुशी से फ़ौरन चमक उठे। देन ही वेंट टू अनदर पार्ट ऑफ द courtyard, फिर वो सहन के दूसरे हिस्से की तरफ गया। एंड सैट, और बैठ गया। ऑन अ मैटेड बेड, बिछी हुई चटाई पर, और उस बिस्तर पर बैठ गया जिस पर चटाई बिछी हुई थी। कम हेयर, इधर आओ। आरिफ मदर, आरिफ की माँ। मौलवी अब्बुल साउंडेड एक्साइटेड, मौलवी अब्बुल ने पुरजोश अंदाज में कहा। एज ही कॉल्ड आउट हिज वाइफ, जिससे ही उसने अपनी बीवी को पुकारा। ही टोल्ड हर द होल इंसिडेंट, उसने उसे पूरा माजरा सुनाया, पूरी बात सुनाई, पूरा कहानी सुनाई या पूरा वाक्य सुनाया। एट फर्स्ट, शुरू में, ज़ेबुन्निसा डिड नॉट बिलीव, ज़ेबुन्निसा को यकीन ना आया। बट लेकिन, व्हेन ही रिपीटेड द स्टोरी, जब उसने कहानी को दोहराया। अंडर द ओथ, कसम खाकर, लेकिन जब उसने कसम खाकर कहानी को दोहराया। शी बिगन टू क्राई, तो वो रोने लगी। डोंट क्राई ज़ैबुन, ज़ैबुन मत रो। ही सेड सॉफ्टली, उसने नरमी से कहा, उसने आहिस्ता से कहा। उसने नरमी से कहा कि ज़ैबुन मत रो। ही रेयरली एड्रेस्ड हर, वो रेयरली, कभी कभार, एड्रेस्ड हर, उससे मुखातिब होता था। दैट वे, इस तरीके से, वो कभी कभार उससे इस तरीके से मुखातिब होता था। एंड, बट, लेकिन, टुडे, आज, वाज अ स्पेशल डे, ख़ास दिन था। लेकिन आज का दिन तो ख़ास दिन था। गॉड डिड लिसन टू आवर प्रेयर्स, अल्लाह ने हमारी दुआएं सुन ली। लेट अस बो आवर हेड टू हिम, आओ अल्लाह के हजूर अपना सर झुका दें या सजदा रेज हो जाए। दे वर स्टिल लॉस्ट, वो अभी तक खोए हुए थे। इन देयर न्यूली एक्वायर्ड हैप्पीनेस, अपनी नई हासिल होने वाली खुशी में, वो अभी तक अपनी नई हासिल वाली खुशी में खोए हुए थे। व्हेन सडनली, जब अचानक। वंस अगेन, एक बार फिर। दे हियर्ड अ नॉक, उन्होंने दस्तक सुनी। बिफोर एनी ऑफ हिज चिल्ड्रन, इससे पहले कि कोई बच्चा,
could rush بھاگتا and open the door اور دروازہ کھولتا. مولوی ابول shouted. مولوی ابول پکار اٹھے. مولوی ابول نے پکارا. ویٹ رکو, لیٹ می سی, مجھے دیکھنے دو. He went to the door. وہ دروازے کے پاس گیا and opened it. اور اسے کھولا. چودھری فتح داد was standing there. چودھری فتح داد وہاں پر ٹھہرا ہوا تھا. wrapped in a shawl. ایک شال اوڑے ہوئے. چودھری فتح داد ایک شال اوڑے ہوئے وہاں پر ٹھہرا ہوا تھا. He warmly caught مولوی ابول's hands. اس نے گرم جوشی سے مولوی ابول کے ہاتھ تھام لیے. and embraced him. اسے گلے لگا لیا. Congratulations sir. مبارکباد جناب. At last. آخر کار. My efforts have proved fruitful. My efforts. میری کوششیں proved ثابت ہوئیں. fruitful. برابر. کہ آخر کار میری کوششیں برابر ثابت ہوئیں. He said in a low voice. انہوں نے دھیمے لہجے میں کہا. Yes چودھری صاحب. جی ہاں چودھری صاحب. I am thankful to you. میں آپ کا شکر گزار ہوں. And grateful to Allah Almighty. اور اللہ یا رب تعالیٰ کا شکر گزار ہوں. شمیم از اے گڈ بوائے سر. جناب شمیم ایک اچھا لڑکا ہے. پلیز ٹیک دا ڈیسیژن. مہربانی کر کے فیصلہ کر لیں. وداؤٹ ڈیلے. بغیر تاخیر کے. مہربانی کر کے بغیر تاخیر کے فیصلہ کر لیں. Who knows. کون جانتا ہے. What may happen. کہ کیا ہو جائے. Saying that. یہ کہتے ہوئے. He brought out a cotton bag. اس نے ایک کپڑے کی تھیلی باہر نکالی. From under his shawl. اپنی شال کے نیچے سے. اس نے اپنی شال کے نیچے سے کپڑے کی تھیلی نکالی. And handed it to مولوی ابول. اور اسے مولوی ابول کو تھما دیا یا پکڑا دیا. This is a humble gift. یہ ایک حقیر سا تحفہ ہے. Please give it to my daughter. مہربانی کر کے یہ میری بیٹی کو دے دے. On my behalf. میری طرف سے. مہربانی کر کے میری طرف سے یہ میری بیٹی کو دے دے. Gratified. خوش. And almost dazed. اور تقریباً ہکا بکا ہو کر. مولوی ابول went back to his wife. مولوی ابول اپنی بیوی کی طرف واپس آیا. With a thumping heart. دھڑکتے دل کے ساتھ. He opened the bag. اس نے تھیلا کھولا. Tied neatly. نفاست سے باندھا گیا تھا. In a large silken kerchief. ایک بڑے ریشمی رومال میں. Were a pair of gold pendants. سونے کے جھمکوں کا ایک سیٹ یا جوڑا. With large. جس پر بڑے. Shining stones. چمکدار نگینے لگے ہوئے تھے. And wrapped in 100 rupees note. اور 100 روپے کے نوٹ میں لپٹے ہوئے تھے. A few days later. چند دن پہلے. A few days later. چند دن بعد. The pre-marriage شادی سے پہلے کی. Celebration تقریبات بیگن شروع ہو گئی. چند دن بعد شادی سے پہلے کی تقریبات شروع ہو گئی. مولوی ابول was put. مہر النساء was put in seclusion. مولوی مہر النساء کو الگ بٹھا دیا گیا. تنہائی میں بٹھا دیا گیا. in a separate room. ایک الگ کمرے میں. till the auspicious day. اس مبارک دن تک. مہر النساء کو اس مبارک دن تک الگ کمرے میں مایوں بٹھا دیا گیا. her hands and feet. اس کے ہاتھ اور پاؤں. covered with henna. مہندی لگائی گئی. اس کے ہاتھوں اور پاؤں پر مہندی لگائی گئی. the gay songs. خوشی بھرے گیت. that usually accompany. جو عام طور پر حصہ ہوتے ہیں. usually accompany. عام طور پر حصہ ہوتے ہیں. the wedding ceremonies. شادی کی تقریبات کا. were not sung. نہ گائے گئے. کہ خوشیوں بھرے گیت جو عموماً یا عام طور پر شادی کی تقریبات کا حصہ ہوتے ہیں نہ گائے گئے. for کیونکہ. after all بہرحال. that was مولوی ابول برکات's residence. یہ مولوی ابول برکات کا گھر تھا. music of any kind. کسی قسم کے موسیقی کی بھی could not be allowed. اجازت نہیں تھی. in his house. اس کے گھر میں.
اس کے گھر میں کسی بھی قسم کی موسیقی کی اجازت نہیں تھی۔ اسٹوڈنٹس یہاں تک آپ لوگوں نے کرنا ہے، اور اس کے ساتھ سیکنڈ سٹوری، دوسری سٹوری جو آپ لوگوں کے سمارٹ سلیبس میں ہے وہ آپ لوگوں نے تیار کرنی ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے گا، اور آپ لوگوں نے اپنی اسائنمنٹس بنا کے ادارے میں سبمٹ کروانی ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔